सुनाजी प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। इलेक्शन बड़े अहम इलेक्शन है पंजाब के। जिस तरह तजाद नजर आ रहा था, फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि बड़े आइडियल एक दो जगहों पे कुछ हुआ है, उसी के साथ ही असद उमर साहब कह रहे थे कि आज पूरी इंतजामिया इस्तेमाल हुई है और सब कुछ हुआ है। बड़ा तजाद नजर आया। एक ऑडियो भी आपको पता है कि लीक हुई है, बड़ी अहम लीक हुई है शेख रशीद अहमद साहब और गुलजमान साहब के बीच में, और जो पैसों की लेन देन की भी बात हुई है वो भी आपके सामने। शेख रशीद अहमद साहब ने उसको कहा, तस्दीक की, हाँ ये हमारी वीडियो है और ऑडियो है और मैं इसको मानता हूं। और दूसरा, पंजाब के अंदर इक्तदार किसको मिलेगा, और कहा जा रहा है कि 15-14 सीट्स पे आगे हैं। अभी तक 15 और 20% जो है ना रिजल्ट आया है, 80% रहता है। जब तक 60-70% नहीं आ जाता, ये चीजें कहना कबल वक्त है। कराची के अंदर बारिशें भी हो रही हैं और ये भी आपके सामने है। इंतजामिया के लिए सबसे बड़ा मसला होता है बारिशें, उनका पानी निकालना। मुझे ज्वाइन किया मोहतरम जनाब डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब, सेनेटर रह चुके हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। सर मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने। थैंक यू सर। सर आज पूरा दिन इलेक्शन और बड़े पीसफुल इलेक्शन भी हुए हैं और कुछ ऑडियो भी लीक्स हुई हैं। किस तरह देख रहे हैं कि पंजाब का इक्तदार, लाहौर का तख्त किसके पास जा रहा है? इम्तियाज साहब, आपके हुक्म पर मैं किस तरह यहाँ पहुँचा हूँ बारिशों में, पहली बात ये। दूसरी बात ये है कि आपकी मोहब्बत में पहुँचे। दूसरी बात ये है कि आज जो टीवी पर मैं सारा दिन देखता रहा तो शर्जील मेमन साहब ने बहुत अच्छा फरमाया। उन्होंने कहा है कि ऐसा लगता है कि इमरान खान बाल ठाकरे बन रहे हैं और शिवसेना बन गई है बीटीआई। हर जगह इन्होंने दंगे फसाद किए, झगड़े किए, जो कि मीडिया पर रिपोर्ट हुआ उस पर शर्जील ने भी ये तबसरा किया। मैं उसको सहमत करता हूँ। अब तक मेरी इत्तला के साथ 40% रिजल्ट आ चुका है जो अभी मैंने चेक किया, और उसमें पीटीआई को बरतरी हासिल है 14-15 हल्कों में। अभी 60% और रहते हैं। आपकी बात उसमें क्या होता है, अब रिजल्ट रात तक पता चलेगा, 1 बजे 2 बजे तक। उसके बाद पंजाब का फैसला होगा। पर एज अ सोशल साइंटिस्ट मैं समझता हूँ कि अगर पीटीआई की अपनी सीटें थी, जिन लोगों ने उनको डिच किया था, उसी पर इलेक्शन हो रहे हैं। इस हिसाब से वहाँ के हल्के के लोगों ने, जिन लोगों ने पार्टी बदली हैं, उनको उन्होंने शिकस्त दी है और रिटेन किया है उनकी। एक तो उसका एनालिसिस इस तरह बनता है। दूसरा एनालिसिस ये बनता है कि यहाँ तो पंजाब की आवाम एंटी इस्टेब्लिशमेंट वोट देती रही है। वो भुट्टो शहीद हो या बेनज़ीर शहीद हो, नवाज शरीफ भी जब एंटी इस्टेब्लिशमेंट बने तो उनको वोट मिले। और इसी तरह इमरान खान जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बात कर रहे, हो सकता है इस वजह से वोट मिले हों। एक एनालिसिस में ये भी आएगा। तीसरा ये कि जो इनकी नाइली है इमरान खान की, उसका सारा जो है खमीज़ा मौजूदा हुकूमत और भुगत रही है। IMF वाली महंगाई और दीगर चीज़ें और प्रोपेगेंडा इनका। और यकीनन अपर मिडिल क्लास के पास बहुत पैसे हैं और पंजाब में बहुत से पॉकेट्स ऐसे हैं जहाँ इनका बहुत प्रेशर है और एक नवा क्लास जन्म ले रहा है। वो शेडो ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी की कंटिन्यूटी है पाकिस्तान और इंडिया के इदारे, वो इस्टेब्लिशमेंट हो या सिविल इदारे हो, तो वो कंटिन्यूटी चल रही है। और वो अभी एक नए रूप में पाकिस्तान को रूल करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए पीटीआई सूट करती है। सर इसके नताज जो आए, अगर पीटीआई के हक में आते हैं तो फिर उनका बयानिया मजबूत नहीं होता कि जिस तरह हमें असेंबली से बाहर निकाला गया है, आज भी हम एक पावरफुल और मजबूत हैं, और नून लीग को, कोalition गवर्नमेंट को, आप हैं, नून लीग हैं, इतनी सियासी जमातें हैं। देखें, ये 20 हल्के वो हैं जो पीटीआई के थे, जिनको अदालतों ने या इलेक्शन कमीशन ने उनको डिसलॉज किया। वो तो उनके हल्के हैं, उनको एक नेचुरल बात है कि उसी तरफ ही जाएगा वोट, उसमें दूसरी राय तो नहीं होनी चाहिए। पर उसके एनालिसिस मुख्तलिफ हो सकते हैं आगे चलकर, जो मैंने आपके सामने गोश गुजार किए हैं। पर मैं नहीं समझता हूँ कि पंजाब में जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट
اتنے ووٹ ہوں گے کہ وہ ان کے اتھل پتھل ہو جائے. دیکھیں ابھی کیا ہوتا ہے, رزلٹ کیا آتے ہیں. ابھی 60% پولنگ اسٹیشن رہتے ہیں. لیٹس سی. سر ایک تو یہ آپ کو پتا ہے کہ ان کے ہی لوگ تھے, ان کی سیٹس تھی, وہ جیت کے آئے تھے. ابھی تک حتمی کوئی نتیجہ آیا نہیں. ہاں ابھی تک عمران خان نے بھی یہی دعویٰ کیا ہے کہ ہم تقریباً 15 سیٹس جیت رہے ہیں, اور آپ کا بیانیہ یہ تھا کہ انہوں نے ملک کے اندر جو حالات پیدا کیے, معاشی حالات ایسے پیدا کیے, اگر اتنے ووٹس پڑتے ہیں تو عمران خان کا بیانیہ تو اسی طرح مضبوط ہو رہا ہے. یہ اگلی سیاست کا, آنے والے جنرل الیکشن کی ایک ڈائریکشن سیٹ نہیں کرے گا ڈاکٹر صاحب؟ ڈیفینیٹلی کچھ انڈیکیشن اس طرف ضرور جائیں گے. اور سب سے بڑھ کے کہ پنجاب کی گورنمنٹ کس کی رہتی ہے, اس کے بعد پتہ چلے گا کہ پنجاب کی گورنمنٹ یہ سیٹ اپ سیم رہتا ہے یا چینج ہوتا ہے. اگر پنجاب کی گورنمنٹ ادھر ادھر ہو جاتی ہے تو پھر مرکز چلنا بھی بڑا مشکل مجھے لگتا ہے, کیونکہ 93 میں اس طرح ہوا تھا, 92 میں کہ پنجاب جو ہے نون سے نکل گیا تھا اور وفاق پر جو ہے کوئی اور تھا, تو پھر وہ نہیں چل سکا کام. یہ میں پریویس باتیں کر رہا ہوں, آج کے حالات کچھ اور ہیں, اس کے لیے میں کچھ کہہ نہیں سکتا ہوں. میں لیٹ سی کیا ہوتا ہے. تو سر یہ پورا آپ کو پتا ہے کہ جب سے کولیشن گورنمنٹ بنی ہے, آپ کو پتا ہے کہ ایک سیاسی انتشار ہے ملک کے اندر, اور معیشت کی صورتحال آپ کے سامنے. جب تک جنرل الیکشن نہیں ہوتے اور خان صاحب نے کوئی ایسا ادارہ نہیں چھوڑا جس کے اوپر تنقید نہیں کیے کھل کے, چاہے الیکشن کمیشن ہو, چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو, چاہے عدلیہ ہو, آج تو انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جنرل لیڈروں کے لیے یو ٹرن بہت ضروری ہوتا ہے. کل جس طرح دیکھیں عمران خان کی جنگ اور موجودہ جو جنگ جو ہے ہماری نہیں ہے, یہ اداروں کے اندر کی جنگ ہے, ٹھیک ہے نا. یہ اب آگے چل کر اس پر کتابیں بھی لکھی جائے گی. میں اس کو اس پیمانے سے دیکھتا ہوں. عمران خان میں اتنا دم خم نہیں ہے, یہ اندر کی جنگ ہے. مجھے جوائن کیا ہے ایم این اے ہے جی ڈی اے سائرہ بانو صاحبہ, میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب سینیٹر رہ چکے ہیں, پیپلز پارٹی کے رہنما, آپ کو سلام کر رہے ہیں. وعلیکم السلام. آج کے الیکشن پنجاب کے اندر یہ سیاست کا رخ کس طرف جائے گا, اور ایک ڈائریکشن سیٹ کریں, کیا کہیں گی؟ دیکھیے اب اللہ کرے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ فیئر الیکشن ہو جائے. جو اب تک کی نیوز مل رہی ہیں کچھ حلقوں کی, وہاں تو صحیح ہے, تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اگر پنجاب ان کے ہاتھ سے نکل گیا تو پھر تخت لاہور چلا گیا, تو وہ پھر امید ہے کہ الیکشنز کی. آپ کو یاد ہوگا ڈسکا کا الیکشن جس طرح کروایا تھا تحریک انصاف نے, آج کا الیکشن بڑا پیسفل ہوا ہے, بڑا اچھا الیکشن کروایا ہے الیکشن کمیشن نے بھی. کیا کہیں گی؟ پھر خان صاحب جو ہے نا آئینی ادارے کو تنقید کا نشانہ بھی بناتے ہیں. ایم این اے صاحبہ سوری, سوال دوبارہ کر دیجیے گا, یہ آواز. ہاں میں نے کہا کہ آج کا اچھا بہتر پرامن الیکشن ہوا. کہیں کہیں تھوڑے سے آپ کو پتا ہے کہ جھگڑے تو ہوتے رہتے ہیں الیکشن میں, کیا کہیں گے؟ جس طریقے سے عوام کو جوش و خروش تھا, میرے خیال میں کہ سبھی کو سمجھ آ گئی ہوگی. کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ اگر آج کچھ ایسا ہوتا تو انہوں نے جو مارچ کو خونی کہا تھا وہ مارچ تو خونی نہ ہوتا, لیکن آج کے دن کے لیے بہت ہمارے دل میں بھی خوف تھا کہ نہ جانے کیا ہوگا. لیکن یہ کہ سب کچھ پرامن طریقے سے ہوا ہے, تو یہ تو بہت خوش آئند بات ہے. اللہ کرے کہ آگے جو جنرل الیکشن ہو وہ بھی اسی طریقے پرامن طریقے سے ہوں, اور عوام کو ان کا حق جو کہتے ہیں نا ووٹ کو عزت دو, تو وہ مل جائے. آپ کو پتا ہے کہ 30-40% ابھی تک رزلٹ ہے, اس سے زیادہ رزلٹ نہیں ہے. اگر شکست جس کو بھی ہوتی ہے, اگر تحریک انصاف کو شکست ہوتی ہے, تو کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ تسلیم کر لیں گے اس شکست کو؟ نہیں جی, تحریک انصاف کیا کوئی بھی ہوگا کوئی تسلیم نہیں کرے گا. آپ کے سامنے ماضی کی ساری چیزیں ہیں. یہاں پر جو ہارا وہ کہاں تسلیم کرتا ہے. ڈاکٹر صاحب جس طرح ایم این اے صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ شکست تسلیم نہیں کریں گے, اب تو سب کہہ رہے ہیں کہ ویٹ کریں کیا رزلٹ آتا ہے, اچھا الیکشن ہوا, جس طرح ایم این اے صاحبہ بھی کہہ رہے ہیں, آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں ابھی تو 40% رزلٹ آیا ہے, ابھی 60% رہتا ہے.
اب وہ آ جائے گا تو وہ تو کوئی کرے نہیں کرے، وہ جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہوگی۔ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ رزلٹ تو تسلیم کرنا پڑے گا، جو بھی آئے ایم این اے صاحبہ، آپ کو خود پتا ہے کہ کولیشن گورنمنٹ نے جو اس کی پرفارمنس ہے وہ کوئی بہتر نہیں ہے۔ تحریک انصاف کے دور میں بھی ہے، آپ کو پتا ہے ان کی پرفارمنس بہتر نہیں تھی۔ آج کے دور میں مہنگائی بڑی ہوئی، بہت زیادہ حالات خراب ہوئے، معاشی طور ملک کے اندر بڑی بے چینی ہے، کیا کہیں گے؟ وہ تو صحیح ہے، آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ان کی کارکردگی، ظاہر ہے اب 3 سال میں کوئی ایسی کارکردگی تو نہیں تھی، بٹ پھر بھی وہ جو کہتے ہیں نا کہ معاشی اشاریے تھے وہ بہتری کی طرف جا رہے تھے۔ تو بات یہ تھی کہ بار بار عوام نے بھی ان سب جتنی بھی جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں آزما کر دیکھ لیا، تو وہ ایک نئی وہ تھی، بٹ یہ کہ چلتی اگر 5 سال اس کو پورے کرنے دیے جاتے تو آفٹر 5 ایئر رزلٹ ہمارے سامنے ہوتا۔ باقی 35 سال میں جو 35 سال کا ذکر تو نہیں کروں گی، سندھ کی 15 سالہ گورنمنٹ کا تو ذکر میں ضرور کروں گی کہ آج صبح میں کراچی سے نکلی ہوں، اور جو یہاں پر حال ہے سڑکوں کا کہ مجھے افسوس ہو رہا ہے۔ میں بہت کم سفر کرتی ہوں، بس یہ شہداباد شہداد پور تک، لیکن یہ میں ابھی اندر جا رہی ہوں، جو روڈز کا حال، جو سارا کچھ ہے، میں آپ کو پیتھیٹک میں آپ کو بتا نہیں سکتی، اتنا ظلم۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ عوام نے ان کو چن لیا ہے۔ صحیح۔ ڈاکٹر صاحب اتنا 14 سال سے آپ یہاں بیٹھے ہیں، جس طرح کریں، بارشیں ہو رہی ہیں کراچی کے اندر، باہر پانی ہمیشہ جمع ہوتا ہے، آپ نے خود بھی دیکھا ہے، کیا کہیں گے؟ مسئلہ ہے کہ پھر بھی تو عوام ہمیں ووٹ دیتے ہیں نا، اور دوسری بات یہ ہے کہ 14 سال سے ہم نے کام بھی تو کیے ہوں گے نا، ایسا تو نہیں ہے کہ نہیں کیے ہیں۔ لاہور کے، اسلام آباد کے، پشاور کے سڑکیں کیا یا کوئٹہ کی سڑکیں صاف ہو جاتی ہیں؟ وہی سسٹم ہے جو یہاں چل رہا ہے وہی وہاں چل رہا ہے۔ اب ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ گورننس تو ایسی ہے پورے ملک کے اندر جو سندھ کے اندر ہے، ہمیں ووٹ ملتا ہے بار بار، کیا کہیں گے؟ نہیں جی، یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے، اب اس پہ کیا بحث در بحث کریں کہ ووٹ ملتا ہے یا ووٹ کی چوری ہوتی ہے، لیکن بس حال بہت خراب ہے۔ اگر سندھ کی عوام نے اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ صحیح معنوں میں چنا، تو پھر سندھ کی عوام کو مبارک ہو گئی۔ بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا، پی ٹی آئی کو بھی ضرور، نون لیگ کو بھی ضرور لیں گے، ان کا بھی پوائنٹ ہوا۔ ڈاکٹر صاحب الیکشن چوری کرنے کی بات کی جاتی ہے، بار بار بات کی جاتی ہے، اور ہر دور میں الیکشن چوری بھی، شہید بی بی صاحبہ نے بھی یہی کہا تھا کہ الیکشن چورائے گئے تھے ان کے، کیا کہیں گے؟ چوری الیکشن تو 74 سال سے ہو رہے ہیں۔ جب پاکستان کے لیے الیکشن ہوئے تھے نا، 3 جون کا پلان آیا تھا، 3 جون کے پلان میں جو ہے کہ صوبوں کو فیصلہ کرنا تھا کہ ہندوستان میں جانا ہے، پاکستان میں جانا ہے، وہ آج کل میں پڑھ رہا ہوں بڑا ڈیٹیللی، اس میں کیا کچھ ہوا ہے، وہ پڑھنے جیسی چیزیں ہیں۔ یہ چیزیں تو اس وقت سے چل رہی ہیں۔ کس طرح، یعنی کہ ادارے مضبوط ہو، ایک بہتر فری اور فیئر الیکشن ہو؟ ڈاکٹر صاحب آپ کو پتا ہے کہ اس کے جمہوریت کے علاوہ آپ کے پاس حل بھی نہیں ہے، یہی حل ہے آپ کا۔ جب تک پولیٹیکل پارٹیز، میرے شروع سے تھیوری یہ ہے کہ ہندوستان میں اگر ڈیموکریسی کامیاب گئی ہے تو وہاں کی پولیٹیکل پارٹیز مضبوط ہیں، سب کی سب۔ پاکستان میں بھی جب تک پولیٹیکل پارٹیز مضبوط نہیں ہوتی، سب کی سب، اس وقت تک بھیڑیے اور فاکسز اینڈ ولفز، ان کو آپ روک نہیں سکتے۔ بریک کا ٹائم، بریک کے بعد آتے ہیں، ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ہاں سر، ڈاکٹر صاحب آ رہے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، جو ملک کی صورتحال ہے، مختلف چیزیں بھی آ رہی ہیں کہ کہاں کون جیت رہا ہے، آپ کو حتمی چیزیں آ جائیں تو اس کے اوپر ضرور ڈسکس کریں گے۔ جس طرح ملتان کا ذکر کیا گیا ہے، فیصل آباد کا ذکر کیا گیا ہے، اور ڈیرہ غازی خان، شیخو پورہ، ساہیوال اور جنگ کا ذکر کیا گیا ہے، جنگ کا، کہ وہاں جو ہے نا پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے نا وہ جیت رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب جس طرح آپ نے کہا جمہوریت سسٹم جو ہے، پارٹیوں کے اندر جمہوریت ہے؟ دیکھیں، یہ جو ہے پروسیس ہوتا ہے۔ 1885 میں کانگریس بنی، انگریز نے، مسٹر ہیوم نے بنائی، مگر اگر آپ ہسٹری دیکھیں تو اس میں کرسچنز بھی بنے صدر تھرو الیکٹورل پروسیس، مسلمان بھی بنے اور ہندو بھی بنے اور پارسیز بھی بنے، ایون جوز بھی بنے جو ہندوستان میں سیٹل تھے سینکڑوں سالوں سے۔ تو اس طرح پارٹی اوائل کرتی گئی۔ ایسا بھی ہوا کہ مہاتما گاندھی نے جواہر لال نہرو چاہا پر سبھاش چندر بوس جیت گیا، ٹھیک ہے نا؟ تو ایک پارٹی بنتی، لاکھوں لوگ اس کے ممبر ہوتے ہیں۔
हजारों उसके लीडर होते हैं। एडवोकेट यासीन आजाद साहब नून लीग के रहनुमा हैं, वो टेलीफोन लाइन पे हैं। आपको मैं वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सर। डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब आपको सलाम कर रहे हैं मेरी तरफ से बहुत बहुत सर। आप टेलीफोन लाइन पे ही रहें। डॉक्टर साहब हाँ, अपनी बात खत्म कर। तो वो कांग्रेस स्ट्रांग पार्टी बनी है। मसला है कि हमारे पास बदकिस्मती से कायदे-ए-आज़म की वजह से पाकिस्तान बना, और कायदे-ए-आज़म की स्टेटमेंट है कि भाई मेरे ये टाइप राइटर और मैं इसी वजह से बने, माना मुस्लिम लीग को उसने क्रेडिट नहीं दिया। और मुस्लिम लीग में इतने पाए कि इतनी बहुत मास मूवमेंट इतनी नहीं थी, तो जब पाकिस्तान बना तो ईस्ट इंडिया कंपनी के बाद ब्रिटिश इम्पीरियलिज्म के जो भी इदारे थे उन्होंने रिप्लेस किया। यहाँ डेमोक्रेटिक लोगों को उभरने नहीं दिया, यहाँ पॉलिटिकल पार्टीज़ के डेंट लगे। कन्वेंशन मुस्लिम लीग, काउंसिल मुस्लिम लीग, फलानी मुस्लिम लीग, फलानी मुस्लिम लीग, ये मैं 72 साल से बता रहा हूँ। उसके बाद जो है मिसाल जुगतू फ्रंट था, वो जीता वहाँ, उसको उन्होंने हुकूमत करने नहीं दी हिंदुस्तान, वहाँ ईस्ट पाकिस्तान में। वो एक जेन्युइन एक पॉलिटिकल फोर्स थी। इसी तरह उभरने नहीं दिया यहाँ के इदारों ने। तो किस तरह मिसाल पीपल्स पार्टी भी में से कितनी ग्रुप्स बने हैं। ठीक है यासीन आजाद साहब, रिजल्ट आपके सामने आ रहा है, अभी हतमी चीजें ना आए, अभी तक नहीं पता चल रही, लेकिन पीटीआई लीड कर रही है, पीटीआई आगे जा रही है नून लीग से। क्या कहेंगे यासीन आजाद साहब? देखिए, पहली बात यह है कि जमहूरी सिस्टम के अंदर ये बात तो तय है कि कभी फतह और कभी शिकस्त, ये तो अपनी जगह पे है। सही। जहाँ तक मौजूदा बाई इलेक्शन का ताल्लुक है, मैं तो सिंपल ये बात कहता हूँ कि चूंकि इन तमाम सीटों पे पीटीआई पहले जीती हुई थी, पहले इलेक्शन में कुछ आजाद उम्मीदवार थे 10, और 10 के करीब इनके आदमी जीते हुए थे। सही। तीसरा ये है कि जो सूरत हाल है, जब पीडीएम ने ज्वाइन किया और हुकूमत बनाई, तो महंगाई का एक तूफान जो है वो आपके सामने था। मेरा ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो मैं तो बिल्कुल इस फेवर में नहीं था किसी भी सूरत में कि इनको हुकूमत बनानी चाहिए। मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि इमरान खान को अपना टाइम पूरा करने दें। एक आदमी दफन होने जा रहा है, उसको जिंदा करने की जरूरत नहीं, लेकिन पार्टी के बड़े लोग जो हैं फैसले वो करते हैं, तो ज़ाहिर है उन्हीं के फैसलों को माना जाता है। लेकिन मेरा जो अपना ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि हमें हुकूमत में नहीं जाना चाहिए। बहरहाल हुकूमत में चले गए, मुल्की हालात ख़राब थे और अब बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। तो मुझे ये लगता है कि जो हमारे बड़े लोग हमेशा की तरह बीच में दाखिल करते हैं, वो भी जल्दी इलेक्शन चाहते हैं। और लगता यूँ है कि परवेज इलाही के चीफ मिनिस्टर बनने के बाद वो कुछ अर्से के बाद आप देख लेंगे कि परवेज इलाही को इमरान खान प्रेस करेगा कि वो एडवाइस करें कि पंजाब असम्बली को तोड़ा जाए, उधर केपी को वो तोड़ने की कोशिश करेगा, और इस तरह ये जनरल इलेक्शन की तरफ लेके जाने चाहता है। वो ये प्रिज्यूम कर रहा है कि हमारी एक इस वक्त ताकत है, हमारे बयानी को पाकिस्तानी लोग शायद लाइक करते हैं। और दूसरा जो हमारी ये एस्टेब्लिशमेंट है, वो भी इस बात को अवॉइड कर रही थी। वो ये नहीं चाह रही थी कि हालात ऐसे हों कि कल ये चीखे चिल्लाए, गालियां निकाले। एक खामोशी की सूरत हाल अपनी जगह पे थी, लेकिन महंगाई का इशू इतना ज्यादा इशू था कि आप उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते, जिससे आम आदमी एग्रीड है। तो उसका रिजल्ट जो भी है, पॉलिटिक्स में हर चीज जायज है, और कभी फतह कभी शिकस्त। तो मैं ये समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून को इससे बहुत कुछ सीखना चाहिए और अपने आइंदा के प्रोग्राम को बेहतर बनाने के लिए अपने फैसले करते वक्त बेहतर अंदाज में करना चाहिए। क्योंकि आपने क्या किया कि सारे वो लोग जिन्होंने आपको वोट दिए, सही, उस एहसान का बदला उतारने के लिए आपने उन्हीं को टिकट दे दिया, और आपके पार्टी के लोग ही आपसे नाराज हो गए, हमें टिकट क्यों नहीं दिया गया। तो बाज़ वक़्त पार्टियां जब फैसले करती हैं, अगर वो गलत फैसले करें तो उसकी सजा भी भुगतती है। मेरे नज़दीक जो कुछ हुआ वो एक्सपेक्टेड था, यासीन साहब, इसका मतलब तो जो हतमी रिजल्ट आए, आपको पता इसका असर तो जरूर पड़ेगा, फिर तो फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर भी पड़ेगा।
डेफिनेटली आप किसी सूबे में आपकी हुकूमत तो रही नहीं है, राइट सर, स्वाय सिंध के, तो आप के जो पोजीशन बन रही है वो ये है, मैं तो अभी भी कहता हूँ कि बेहतर इसी में है कि जल्द से जल्द आप अपने मामलात को जनरल इलेक्शन की तरफ ले जाएं। ये अक्टूबर नवंबर तक आप खींचें इसको। कल जिस तरह वजीर खजाना ने कहा कि कुछ दोस्त ममालिक बहुत सारी बड़ी मदद करने वाले हैं, अल्लाह करे वो मदद करें तो मुल्क इकोनॉमिकली ज़रा सा मजबूत फुटिंग पे आ जाए, आप जनरल इलेक्शन की तरफ चले जाएं और उसके बाद जो भी सूरत बनती है वो क्या बनती है ये बात की बात है। लेकिन जिस तरह इमरान खान इदारों को गालियां दे रहा था, अदलिया को गालियां दे रहा था, सबको गालियां दे रहा था, या इवन जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेंट दिया और कहा कि इन लोगों का वोट काउंट नहीं होगा, मैं तो उस बात से भी इत्तेफाक नहीं करता ऑनरेबल, लेकिन चूंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला मैं उसके इत्तेफाक मानता हूँ, लेकिन इस पॉइंट ऑफ व्यू से इत्तेफाक नहीं करता, क्योंकि ये वोट कास्ट हो गया और बाद में आप जजमेंट दे रहे हैं कि ये वोट काउंट ही नहीं होगा। पर वो तो आर्टिकल 63A का जो रिक्वायरमेंट है, जो दो जजों ने जजमेंट दिया उन्होंने तो बिल्कुल कहा कि ये गलत हो रहा है, ये यूं होना चाहिए, लेकिन चूंकि मेजॉरिटी का फैसला था उसको कबूल करने के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन मैं कहता हूं कि जब आइन के आर्टिकल 63A में हर चीज को एक्सप्लेन कर दिया गया, हर चीज का तरीका कर दिया गया, कहाँ लिखा हुआ है आइन के अंदर कि जो वोट डल गया वो काउंट नहीं होगा। तो इससे मेरा सही सर बस आखिरी कमेंट्स डॉक्टर साहब से ले लें। डॉक्टर साहब, यासीन आजाद साहब कह रहे हैं कि मैंने तो पहले ही कह दिया था कि आप जो है ना और हल इसका जो है ना जनरल इलेक्शन, क्या कहेंगे आखिरी कमेंट? चीज़ें जो है इस तरफ जा रही हैं, यासीन आज़ाद की बात सही है, मैं इसको दूसरे पैमाने से भी लूँगा कि अपर मिडिल क्लास जिसमें रिटायर्ड जज जनरल्स और ऑफिसर्स और रिटायर्ड सिविल सर्वेंट्स हैं, उनका मौक़िफ़ जो है वो पाकिस्तान में और ख़ुसूसन उनका किसी एक तबके से या एक सूबे से ताल्लुक़ है वो बढ़ रहा है। और लगता है ऐसा है कि आगे चलकर ये लोग ये चाह रहे हैं कि यहाँ से कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म 73 कॉन्स्टिट्यूशन और जो है यहाँ ख़त्म हो और पार्लिमानी सिस्टम ख़त्म हो और प्रेसिडेंशियल फॉर्म हो। ये इस तरफ भी एक इंडिकेशन आगे चलकर, और डबल गेम की गई है पॉलिटिकल पार्टी से एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर साहब आपकी, यासीन आज़ाद साहब आपकी बड़ी मेहरबानी है, और जिस तरह लीड कर रही तहरीक इंसाफ आपके सामने है, मुल्क की मैशियत, सियासत, और जिस तरह दोनों कह रहे हैं कि जनरल इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए, इसी के साथ दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।